अस्सलाम वालेकुम। आज हम पढ़ेंगे नॉवेल चांद आसमानों से लापता। माही जब से कॉलेज से आई थी कमरे में अंधेरा किए लेटी थी। उसकी सारी किताबें उसके बिस्तर पे बेतरतीबी से फैली हुई थी। के वाक़ये से शामन और दुआ दोनों नाराज़ थे। माही से इससे बात ही नहीं कर रहे थे। उसने बहुत बार उन्हें मनाने की कोशिश की मगर उन्होंने इसकी बात नहीं सुनी। वो दोनों उसकी हरकत से बहुत दिल बर्दाश्ता हो चुके थे। अभी तो वो इस बात को लेकर परेशान थे कि कहीं कॉलेज में तो नहीं माही का कारनामा फैल चुका। यही पूछने के लिए दुआ ने शाम के वक्त ज़ुखरफ को घर बुलाया था। जी फुप्पो, बात तो काफ़ी हद तक फैल चुकी है और माही का काफ़ी मजाक भी बनाया जा चुका है कॉलेज में। वो काफ़ी दुखी है, प्लीज़ आप उसे माफ़ कर दें। इधर कॉलेज में भी स्टूडेंट्स के अजीब व गरीब बातें सुनती है, इधर आप भी उससे नाराज़ हैं। मैं जानती हूँ माही ने गलती की, मगर बड़े बड़े तो बच्चों को उनकी गलतियों के लिए माफ़ कर देते हैं। प्लीज़ फुप्पो, उसे एक मौका तो दें। ये आइंदा आपको कभी भी शिकायत का मौका नहीं देगी। अभी वो दोनों बातों में मशगूल ही थे कि बाहर डोर बेल बजी तो शामन जो लॉन में मौजूद था उसने देखा दो अजनबी लोगों को अंदर दाखिल होते। अस्सलाम वालेकुम। आदमी ने मुअद्दब अंदाज में सलाम किया तो जवाबन शामन ने भी वालेकुम सलाम कहा। वो सूटेड बूटेड शख्स और उसके साथ खड़ी बावकार खातून चेहरे पे संजीदगी लिए खड़े थे। सॉरी, मैंने आपको पहचाना नहीं, शामन ने कहा। आप पहचानेंगे कैसे जबकि हम मिले ही पहली बार हैं। मेरा नाम असद है और ये मेरी वाइफ मिसेस असद। दरअसल हम आपसे एक गुजारिश करने आए हैं, अगर इजाज़त हो तो कुछ देर आराम से बैठकर बात कर सकते हैं। उन्होंने तहमीद बांधी। जी बिल्कुल, आइए। वो दोनों शामन की मैयत में अंदर आए। दुआ और ज़ुखरफ दोनों अपनी जगह से उठी और उन्हें सलाम किया। दुआ, चाय का इंतज़ाम करो, शामन ने मेहमान नवाजी के फ़राइज़ निभाते हुए दुआ से कहा। अरे नहीं बहन, आप भी प्लीज़ बैठिए, चाय की कोई ज़रूरत नहीं। उस खातून ने दुआ का हाथ पकड़कर अपने साथ बिठा लिया। दरअसल हम अपने बेटे लकी के लिए माही का हाथ मांगने आए हैं। असद साहब सीधा मुद्दे की बात पर आए। शामन और दुआ ने चौंक कर फ़ौरन एक दूसरे को हैरत अंगेज़ नज़रों से देखा। लकी ने हमें सारी बात बता दी। माही हमें अपनी बेटी की तरह अजीज़ है, उसकी और आपकी इज़्ज़त हमारी इज़्ज़त। मगर ऐसे कैसे हो सकता है? माही अभी बहुत छोटी है, सिर्फ 19 साल की, उसकी पढ़ाई भी मुकम्मल नहीं हुई। दुआ ने इस रिश्ते की मुखालफत की। शामन ने उसे आंखों ही आंखों में फिलवक्त उसे खामोश रहने का इशारा किया। लकी तो हमारा बेटा है, उसे तो कोई मजबूरी नहीं, मगर लड़कियों की इज्जत एक बार खो जाए तो फिर वापस नहीं आती। इससे पहले कि माही के किरदार को लेकर कोई बातें फैल जाएं, हमें इन दोनों का निकाह करके सारी बातों को सुलझा देना चाहिए ताकि किसी को बात करने का मौका नहीं मिले। असद साहब ने बुर्दबारी से समझाने की कोशिश की। शामन खामोशी से इस बात पर गौर व फिक्र कर रहा था। क्या लकी इस रिश्ते पर राज़ी है? शामन ने सवाल किया। जी, हम उसकी मर्ज़ी के बिना कैसे इतना बड़ा कदम उठा सकते हैं? तो फिर आपका क्या जवाब है? मिसेस असद ने दुआ से पूछा। मैं क्या कह सकती हूँ, फ़ैसला तो माही के बाबा ही करेंगे। उसने सारा बोझ शामन के कंधों पर डाल दिया। शामन सर झुकाए गहरी सोच में डूबा हुआ था। सब क्या कहेंगे, अकलौती बेटी को इतनी जल्दी क्या थी बयाने की? इतनी जल्दी शादी करने पे तो सब बातें बनाएंगे, लेकिन अगर कोई उल्टी सीधी बातें सारे ख़ानदान में फैल गईं तो सबको क्या मुंह दिखाऊंगा? इसका दिमाग माउस होने लगा सोच सोच कर। भला आखिर उसने गहरी सांस खींचकर खुद को संभाल लिया। ठीक है, मुझे मंजूर है, मगर निकाह के बाद माही अपनी पढ़ाई जारी रखेगी। जब तक पढ़ाई मुकम्मल नहीं हो जाती वो यहीं रहेगी। हमें कोई एतराज़ नहीं, बस एक गुजारिश है, निकाह के बाद हम उसे अपने साथ अपने घर ले जाएंगे, सिर्फ अपना घर दिखाने के लिए, अपने रिश्तेदारों से मिलवाने के लिए। अगली सुबह उसे वापस छोड़ जाएंगे। निकाह के बाद आखिर वो हमारी बहू बन जाएगी, हमारा भी तो कुछ हक होगा ना उस पर। असद साहब ने सवालिया नज़रों से पूछा। जी ठीक है, तुम क्या कहती हो दुआ? शामन ने उसकी राय को भी अहमियत दी। जैसा आप मुनासिब लगे। अच्छा, हमें हमारी बेटी से तो मिलवाएं, मिसेस असद ने कहा।
جاؤ زخرف، جا کر ماہی کو نیچے لاؤ اپنے ساتھ۔ دعا نے کب سے پیچھے خاموش تماشائی بنی کھڑی زخرف سے کہا۔ جی پھپھو، وہ سنجیدگی سے کہتے ہوئے اوپری منزل کی سیڑھیوں چڑھنے لگی۔ ماہی اٹھو۔ زخرف نے اس کے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے سوئچ بورڈ پہ انگلی رکھ کر لائٹس آن کی تو سارا کمرہ روشنیوں سے بھر گیا، مگر ماہی اپنے منہ پہ تکیہ رکھے بے سود سی لیٹی تھی۔ ماہی، اگر تم نہ اٹھی نا تو پھر میں نے پانی کی پوری بالٹی تمہارے اوپر الٹ دینی ہے۔ زخرف اسے ٹس سے مس نہ ہوتا دیکھ کر کڑتے ہوئے بولی۔ ماہی اٹھی ہے؟ دروازے کے باہر سے دعا کی آواز آئی۔ ماہی اٹھی ہے؟ دروازے کے باہر سے دعا کی آواز آئی۔ ماہی نے اپنی ماما کی آواز سن کر فوراً تکیہ پیچھے پھینکتے ہوئے اٹھ کر بیٹھ گئی۔ جی ماما اٹھ گئی۔ اتنے دنوں بعد تو اس کی ماما نے اس کا نام لیا تھا۔ اس کی خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی۔ دعا اندر آئی۔ زخرف بیٹا، کھانا میں پہلے ہی بنا چکی ہوں، تم ذرا کچن میں جا کر فروٹ ٹرائفل بنا لینا، میں بس ابھی آئی۔ انہوں نے زخرف کو نیچے بھیجا۔ جلدی منہ ہاتھ دھو کر کپڑے تبدیل کرو اور چلو میرے ساتھ۔ اس کے روئے ہوئے ستے ہوئے چہرے کو دیکھ کر انہوں نے سنجیدگی سے کہا۔ مگر کیوں ماما؟ اس نے حیرانگی سے استفسار کیا۔ نیچے لکی کے پیرنٹس آئے ہیں تمہارا رشتہ لے کر۔ انہوں نے گویا اس کے سر پہ دھماکہ کیا۔ وہ فک نگاہوں سے انہیں دیکھنے لگی۔ مگر ماما ایسے کیسے؟ وہ لڑکھڑاتی ہوئی آواز میں بولی۔ جو لکھا تھا وہ پورا ہو رہا ہے، اور کیا چاہیے؟ انہوں نے درستگی سے کہا۔ اسی سے شادی ہو رہی ہے، وہ اسے تھیکے چتونوں سے گھورتے ہوئے بولی۔ مگر وہ سب جھوٹ تھا، میری غلطی تھی، اس کی اتنی بڑی سزا نہ دے ماما پلیز۔ اس نے ان کے دونوں ہاتھ کو پکڑ کر التجائی انداز میں کہا۔ ماہی وقت ضائع مت کرو، نیچے سب انتظار کر رہے ہیں تمہارا۔ ماما مجھے یہ شادی نہیں کرنی تو بس نہیں کرنی۔ وہ بستر پہ بکھری ہوئی کتابوں کو ہاتھ مار کر نیچے پھینکتے ہوئے زخمی ناگن کی طرح پھنکاری۔ ماہی، ساری تمیز اور لحاظ بھول گئی ہو؟ اور یہ کتابیں کیوں نیچے پھینکی؟ اچھی طرح جانتی ہو نا ان پہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھی ہوتی ہے۔ 1 منٹ سے پہلے اٹھاؤ انہیں، ہماری نرمی کا پہلے ہی بہت ناجائز فائدہ اٹھا چکی ہو تم۔ ماہی نے سرائیت سے اٹھ کر فرش پہ بکھری ہوئی کتابیں سمیٹتے ہوئے چونک کر دیکھا۔ ماما مگر وہ تو میرے ٹیچر ہے نا، اس نے ایک اور نقطہ نظر بیان کیا۔ یہ تو تمہیں سوچنا چاہیے تھا نا، ناول پڑھ پڑھ کر جو تمہارا دماغ خراب ہوا ہے یہ سب انہی کی کرامات ہے۔ بھوک تو اب وہ کبڈ میں سے اس کے لیے ڈریس نکالتے ہوئے مسلسل بڑبڑا رہی تھی۔ ماہی اور دعا سیڑھیوں سے نیچے آ رہی تھی کہ زخرف بھی ان کے پاس آئی۔ ارے ماہی، یہ تمہارے ہاتھ اتنے ٹھنڈے کیوں ہو رہے ہیں؟ زخرف نے ماہی کا ہاتھ پکڑتے ہوئے پریشانی سے کہا۔ زخرف، مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا، میری زندگی کس طرف جا رہی ہے؟ روحانی سی ہو کر بولی۔ اسے تو سمجھ ہی نہیں لگ رہی تھی ہو کیا رہا ہے اور آگے کیا ہونے والا ہے۔ ماہی پریشان مت ہو، بڑوں کے فیصلے ہمیشہ ٹھیک ہوتے ہیں، میری دعائیں تمہارے ساتھ ہیں، دیکھنا انشاءاللہ سب بہتر ہوگا۔ زخرف نے آہستہ آواز میں ماہی کو بچکار کر تسلی دیتے ہوئے کہا۔ ماہی نے اندر جا کے سب کو سلام کیا تو مسز اسد نے اسے اپنے ساتھ بٹھا لیا۔ ماشاءاللہ بہت پیاری بچی ہے، ہم تو اب ذرا سی بھی دیری نہیں کریں گے، کیوں بھائی اسد صاحب؟ مسز اسد نے مخاطب ہو کر کہا۔ بالکل ٹھیک کہا، اس ماہ کی 15 تاریخ کیسی رہے گی؟ انہوں نے پوچھا۔ میں 1 منٹ دیکھتی ہوں۔ دعا نے موبائل سے دیکھا۔ کیا دیکھ رہی ہیں؟ مسز اسد نے پوچھا۔ میں چاند کی تاریخ دیکھ رہی ہوں، دعا نے موبائل سے نظر اٹھا کر جواباً کہا۔ دراصل ہم چاند کی پہلی تاریخوں میں سے کوئی تاریخ رکھتے ہیں نکاح کے لیے، اسے اچھا تصور کیا جاتا ہے، دعا نے تفصیلی جواب دیا۔ میں بتاتی ہوں، 15 تاریخ کو اماوس کی رات ہوگی، مسز اسد نے سادگی سے کہا۔ ہمیں تو کوئی ایشو نہیں چاند کی تاریخوں کا، سب دن اور رات اللہ کے بنائے ہوئے ہیں، مجھے تو 15 تاریخ ٹھیک لگی، ہم سادگی سے نکاح کر لیں گے۔ ٹھیک ہے 15 تاریخ ہی، شامن نے بحث ہی ختم کی۔ اس دوران کھانا سرو ہوا۔
انہی سب باتوں میں وہ لوگ رخصت ہوئے۔ ان کے جانے کے بعد زخرف ماہی کے کمرے میں آئی۔ ماہی تم اتنی چپ کیوں ہو؟ زخرف ماہی کو دیکھتے ہوئے بولی۔ کچھ نہیں، بس ویسے ہی۔ تم ابھی تک گھر واپس نہیں گئی؟ ماہی نے بھیگی ہوئی آنکھوں سے اسے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ میں تم سے